का उसूल अहले इल्म ने बताया है कि 7 साल तक बच्चे को सीने से चिमटा के रखो। 7 साल से लेकर 14 साल तक बच्चे को गुलाम बना के रखो। 14 साल से लेकर 21 साल तक बच्चे को दोस्त बना के रखो। उसके बाद 21 साल के बाद उनकी तरबियत मुकम्मल हो जाएगी। ये 3 मराहल है। पहले 7 साल गोद में उठा के रखो, और आज भी बाज़ जगह पे, यहाँ जापान के अंदर अब उन्होंने इजाज़त दिया कि 7 के 8 साल के बाद बच्चा स्कूल जाएगा। पहले 10 साल तक गालिबन उनका था, 10 साल तक वो स्कूल नहीं जाने देते थे बच्चे को कि माँ ही तरबियत करे। सबसे बेहतर तरबियत की दर्सगाह, आमाजगाह यही है माँ की आगोश। तो ये जो 3 साढ़े 3 साल के बच्चों को हम माँ अपने से दूर करने की कोशिश करती है, नहीं, 7 साल बच्चे को सीने से चिमटा के रखे और ज़्यादा वक्त माँ दे, और अमल से सीखता है। इसलिए जब कोई माँ बाप बन जाए तो अपनी आदतें पुरानी छोड़ दें और अच्छी आदतें इख्तियार करें, ताकि वो आदतें औलाद के अंदर मुंतकिल हों। अल वालदो सिर्रुन ले अबी है, उमूमी कायदा ये है कि वालदैन का अक्स होती है औलाद, वालदैन का राज होती है औलाद। बहुत सारे लोग आते हैं हमारे पास, जनाब ये हमारे बच्चों को कोई तावीज़ दे दो, कोई इनके लिए दम कर दो, इनको अपना मुरीद बना लो, इनको अपने पास रख लो, इनको अपनी सोहबत में रखो। ये नमाज भी नहीं पढ़ता, चलो हम नहीं पढ़ते तो ये तो पढ़े। तो मैं कहता हूँ जब आप नहीं पढ़ते तो ये क्यों पढ़े? ये कैसे? ये उसूल ये है कि आप करेंगे तो ये करेगा, लेकिन आप कहते हैं कि हम नहीं करते ये तो करे। एक चोर भी चाहता है कि मेरा बेटा वली हो। जिस तरह आप माहौल फराहम करेंगे उस तरह का जो है वो अक्स आपका औलाद होगी। हुजूर ने फरमाया हर पैदा होने वाला बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है, फितरत सलीमा पे पैदा होता है। अब उसके माँ बाप उसको ईसाई बनाते हैं, उसके माँ बाप उसको यहूदी बनाते हैं, उसके माँ बाप उसको मजूसी बनाते हैं। तो ये उमूमी तौर पे माहौल उसको फराहम करता है, लेकिन फितरतन अगर उसको कोई सबक माँ बाप की तरफ से ना हो तो वो फितरतन इस्लाम पे हो, क्योंकि फितरत सलीमा ये हर शय की असल है। हर इंसान पैदा होता है तो फितरत सलीमा में पैदा होता है। तो अच्छे वालदैन अच्छी तरबियत की ज़मानत है। तो जब कोई किसी शख्स की शादी हो जाए तो शादी से वैसे भी दीन की तकमील हो जाती है, तो फिर अपनी आदात को भी बेहतर करे, और ताकि आने वाली औलाद ने उसके अमल से सीखना है, उसके रवैये से सीखना है, उसके तर्ज ज़िंदगी से सीखना है। तो हमारा सबसे कीमती सरमाया हमारी औलाद है। बाज़ औक़ात हम जो है वो सारा दिन अपने कारोबार को देते हैं, दीगर उमूर में देते हैं, औलाद को वक्त नहीं देते। तो औलाद को वक्त चाहिए होता है, और औलाद को वक्त देना चाहिए, और औलाद को वक्त देने से उनकी अच्छी तरबियत होगी। वो आपके पास बैठे उठेंगे, आपकी बातें सुनेंगे, आपके अमल देखेंगे, आपके रवैये देखेंगे, तो फिर उनके अंदर उसका अक्स पैदा होगा। आपकी रिवायात उनके अंदर मुंतकिल होंगी, आपकी आदात उनके अंदर मुंतकिल होंगी। आपके हक़ क्या हैं, अपने अखलाक क्या हैं, अपनी अक़दार क्या हैं। अगर वो साले हैं तो साले मुंतकिल होंगी, अगर वो साले नहीं हैं तो फिर जो उनकी आदात हैं वो उनके अंदर मुंतकिल हो पाएंगी। तो इसलिए हमें औलाद की तरबियत करने के लिए सबसे पहले अपना जायज़ा लेना होगा, और फिर उसको औलाद में मुंतकिल करना होगा। ये कोई ऐसी गोली नहीं है कि जो हम खुद ना खाएं और उनको खिला दें और उनको शिफा हो जाए। ये गोली हमें खुद भी खानी पड़ेगी, फिर उनको खिलानी पड़ेगी। तो इसलिए कुरान ने कहा कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नासु वल हिजारा। अपने आप को और अपनी औलाद को, अपने अहलो अयाल को जहन्नुम की आग से बचा लो, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। अपने अमल इतने खूबसूरत बनाओ, अपने रवैये इतने पाकीज़ा कर लो, अपना अंदाज इतना खूबसूरत बना लो कि तुम्हारे रवैये और तुम्हारा अंदाज तुम्हारी नस्लों में मुंतकिल हो, और वो भी जहन्नुम की आग से बच जाएं और तुम भी जहन्नुम की आग से बच जाओ। लेकिन अगर तुम्हारे रवैये खूबसूरत ना हुए, अमल खूबसूरत ना हुआ। औलाद की तरबियत में सबसे अहम चीज़ क्या है? हम समझते हैं कि तरबियत में हमारी गुफ्तगू असरअंदाज होगी, हम दलाइल के अंबार लगा देंगे और औलाद को कायल कर लेंगे। औलाद कायल करने से नहीं सीखती, औलाद आपके अमल से सीखती है। हम कहते हैं औलाद जब बड़ी होगी, जब समझदार होगी, तो फिर हम उनकी तरबियत करने लगेंगे, लेकिन उस वक्त वो उस मरहले से निकल चुकी होती है। माँ बाप ये समझते हैं, अभी तो ये बोलते भी नहीं हैं, अभी जो हम कहते हैं वो समझते भी नहीं हैं, लेकिन जो आप कर रहे हो उसको सीखते ज़रूर हैं।
جو نابینا ہوتا ہے اس کی آنکھیں نہیں ہوتی لیکن دیگر اس کے حواس زیادہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ جب بچہ بول نہیں رہا ہوتا اور بچہ جب سمجھ نہیں رہا ہوتا تمہاری گفتگو کو، تو اس کی کاپی کرنے کی جو حس ہوتی ہے، نقل کرنے کی جو حس ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو وہ وقت ہوتا ہے اولاد کو سکھانے کا۔ اس لیے میرے حضور نے ارشاد فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ یعنی جس طرح قبرستان میں کبھی نماز نہیں پڑھی جاتی، تو تمہارے گھر کے اندر نماز نہ پڑھی جا رہی ہو تو بچے کہیں گے اور خود مصلی پہ کھڑا ہونا شروع ہوں گے۔ ابتداءً وہ یوں ہی مصلی پہ آئیں گے۔ امام غزالی فرماتے ہیں ہر عمل پہلے ریا ہوتا ہے، پھر عادت بنتی ہے، پھر عبادت بنتی ہے۔ تو پہلے وہ ویسے ہی دکھلاوے کے لیے مصلی پہ آئیں گے، پھر آہستہ آہستہ ان کی عادت بنے گی، پھر اس کے بعد وہ عبادت بن جائے گی۔ اور فرمایا گیا 7 سال کا بچہ، اس کو ترغیب دو نماز کی۔ 10 سال کی عمر ہوگی اور ابھی تک نہیں پڑھتا، تو پھر اس کو مار کر کے ہلکی ضرب سے اس کو زود و کوب بھی کیا جا سکتا ہے اور اس کو نماز کا خوگر بنایا جائے، تاکہ بلوغت سے قبل وہ نماز کا عادی بن جائے۔ اور آپ کو یہ بتاؤں کہ جو عمل بچے بچپن میں کرتے ہیں بلوغت سے پہلے، مثال کے طور پہ نماز پڑھتے ہیں، ابھی ان پہ نماز فرض نہیں ہوئی، واجب نہیں ہوئی۔ اس طرح چھوٹے بچے روزہ رکھ لیتے ہیں، 8 سال کے، 7 سال کے، 6 سال کے بچے روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں۔ پھول جیسے بچے دوپہر کو کملا جاتے ہیں تو مائیں پریشان ہو جاتی ہیں، تو وہ انہیں بعض اوقات خلوت میں لے جا کے کہتی ہیں کہ یہ دودھ پی لو، یہ چیز لے لو، کوئی دیکھ نہیں رہا۔ تو وہ بچے مانتے نہیں کہ نہیں، ہمارا اللہ دیکھ رہا ہے، ہم نے روزہ نبھانا ہے۔ تو وہ شام کے وقت کتنے بے دل سے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود روزہ نبھا جاتے ہیں۔ اس طرح عمرہ کرتے ہیں بچے، حج کرتے ہیں بچپن کے اندر، اسی طرح جو ہے وہ نمازیں پڑھتے ہیں اور دیگر نیک عمل کرتے ہیں۔ تو وہ ابھی تو نہ ان کے لیے نماز واجب ہوئی، نہ ان کے لیے روزہ واجب ہوا، تو وہ بچے بلکہ شب بیداریاں کرتے ہیں، راتوں کو جاگتے ہیں بچے۔ یہ حفظ القرآن جو بچے کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اتنی زیادہ محنت کر رہے ہوتے ہیں کہ آدھی رات اٹھ کے تو اپنا سبق یاد کر رہے ہوتے ہیں اور سارا دن قرآن مجید پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح سے نظامی کے بچے جو ابھی نابالغ ہوں، تو جو بچے ابھی بالغ نہیں ہوتے، تو جو عمل کرتے ہیں وہ نمازیں ہیں، روزے ہیں، حج ہے، عمرہ ہے یا کوئی اور نیک عمل ہے، سارے کا سارا ثواب ماں باپ کے نامہ اعمال میں درج ہوتا ہے۔ اب مجھے بتاؤ، چھوٹا بچہ جب روزہ رکھتا ہے اور کمزوری کے باوجود وہ شام تک روزہ لے جاتا ہے، اور پھر اس وقت جب روزہ افطار کرتا ہے سارے دن کی بھوک اور پیاس کاٹ کے، تو مجھے بتاؤ کہ ان کا رب کتنا خوش ہوتا ہوگا۔ اور کیونکہ نہ تو اس کے اندر کوئی تصنع ہے اور نہ کوئی اور بات، ان کا عمل ہی عمل ہے، اس میں خلوص ہی خلوص ہے، تو پھر وہ ماں باپ کے نامہ اعمال کے اندر وہ نیکیاں درج ہوتی ہیں۔ تو اولاد کو بچپن کے اندر آپ جو تربیت دیتے ہیں، تو وہ جو عمل کرتے ہیں، ایک تو ماں باپ کے کھاتے میں اس کا عمل، اور دوسرا بالغ ہونے سے قبل ان کی عادت پختہ ہو گئی، تو والدین کی ذمہ داری ہے کہ ان کو جو ہے وہ صالح تربیت